जैसे जैसे मेरी उम्र गुजरी तो मुझे समझ आई कि हर जब भी अपने ज़मीर का आप सौदा करते हो और राय हक से हटते हो और किसी भी झूठे खुदा के सामने झुकते हो, पैसा, पैसे के बुत और सबसे खतरनाक गुलामी का बुत खौफ का बुत है जो इंसान को गुलाम बना देता है। और कभी भी एक गुलाम कौम ऊपर नहीं आ सकती। गुलाम सिर्फ अच्छे गुलाम बनते हैं। इसलिए बड़ी जद्दोजहद के बाद, लाखों कुर्बानियों के बाद पाकिस्तान बना। मैं ज़मान पाक में बड़ा हो रहा था। लाहौर के लोगों सुनो, उस वक्त जो बॉर्डर क्रॉस करते हुए कत्लेआम हुई, हम बड़े होते हुए कितने लोगों को जानते थे जिनके सारे खानदान कत्ल हो गए, लाखों लोग मरे। हमारा घर नहर पे, ज़मान पाक पे, मेरी वालदा बताती हैं कि वो शाम को जब कभी नहर के ऊपर सैर करने जाती थी तो वहां इतने लोग बैठे होते थे जो हिंदुस्तान से आए और एक एक दुख भरी कहानी सुनाता था कि सारा का सारा खानदान कत्ल हो गया। एक दफा मेरी वालदा ने कहा, बड़ी औरतें, 5-6 औरतें भागी भागी आ रही थी, उनसे पूछती हैं कि पाकिस्तान आ गया। मेरी वालदा ने कहा ये पाकिस्तान है, उधर ही बैठ गई। और फिर उन्होंने बताया सारे उनके आदमियों को कत्ल कर दिया, जो उनकी नौजवान बेटियां थी उनको उन्होंने अगवा कर लिया, सिर्फ बेचारी वो औरतें बची। तो इस तरह की हमने कहानियां सुनी है। ये कुर्बानियों के बाद हमारा मुल्क आजाद हुआ था। और जो सबसे जुल्म गुलामी करती है, इंसान के इज्जत नफ्स को खत्म कर देती है, एक इंसान में एहसास कमतरी डाल देती है। हम जब बड़े हो रहे थे, हमें याद है यहां लाहौर जमखाना में हम जाते थे तो लाहौर जमखाना और पंजाब क्लब के लोग इस तरह रहते थे जैसे वो अंग्रेज हैं। क्लब के अंदर अंग्रेजी बोली जाती थी, सिर्फ पैरों के साथ उर्दू बोलते थे। और जब उर्दू बोलते थे तो वो बिलावल भुट्टो की तरह बोलते थे कि बारिश आटा है। यानी कि एहसास से कमतरी ऐसे थी कि पाकिस्तानी अंग्रेज बनना चाहते थे, और ये गुलामी करती है। लाहौर के लोगों, जब मैं पहली दफा आज से 50 साल पहले इंग्लैंड में क्रिकेट खेलने गया तो मैं तो सिर्फ 18 साल का था। तो मुझे अभी भी याद है, मेरे सीनियर प्लेयर मुझे कहते, ये कानों ने सुना कि इमरान, सोचो भी ना कि हम अंग्रेज को हरा सकते हैं। अगर इज्जत से हार के वापस आ गए तो बहुत बड़ी कामयाबी होगी। एहसास से कमतरी थी। जीते हुए मैच हम हार जाते थे क्योंकि हमारे अंदर खुद एतमादी नहीं थी कि हम जीत सकते। 70 की दहाई में अच्छी भली अच्छी टीमें थी, कोई मैच नहीं जीतती थी। बड़े बड़े मैच जब आते थे, एहसास कमतरी की वजह से घबरा के हार जाते थे। और जब 80 की दहाई में कमजोर टीमें थी, लेकिन क्योंकि ज़हनी तौर पे हम आजाद हो गए थे, हारे हुए मैच जीतते थे। यही पाकिस्तान का हाल है कि वो गुलामी से जो एहसास कमतरी थी,
اس سے ہم نکلے نہیں. تو پہلی غلامی سے تو قائد اعظم نے ہمیں آزاد کیا اور انشاءاللہ آج ہم اس کا پورا جشن بنائیں گے. 12 بجے ہم 14 اگست کو اس کا شاندار استقبال کریں گے. سب مل کے پاکستان کا ترانہ گائیں گے. لیکن 3 اور قسم کی غلامیاں، 3 اور قسم کی غلامی ہے. اور میں چاہتا ہوں یہ غور سے سنیں، کیونکہ آخر میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم نے اپنے حقیقی آزادی کی طرف کیسے جانا ہے. جو دوسری قسم کی غلامی ہے وہ ذہنی غلامی، اور وہ میں جب اپنی ساری قوم کو مدینہ کی ریاست کا بتاتا ہوں تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے ریاست میں ان لوگوں، ان عربوں کا جو حیثیت ہی کوئی نہیں تھی، 2 سپر پاورز تھی مغرب میں اور مشرق میں، بیزنٹائن رومن ایمپائر، پرشین ایمپائر. انہوں نے کیا کیا؟ غور سے سنو میرے نوجوانوں، کہ انہوں نے ان لوگوں کو دنیا کی امامت کروا دی. 10 سال 622 اور 632 جب میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے، وہی عرب جن کی حیثیت نہیں تھی دنیا کی امامت کی، تو وہ کیا کیا انہوں نے؟ اب یہ غور سے سنیں کیا کیا. 2 کام کیے، کیونکہ یہ لوگ، ہمارے لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ تلوار سے اسلام پھیلا. 10 سالوں کے اندر 622 اور 632 کے بیچ میں صرف 13 سے 1400 لوگ مرے جنگوں میں. پھر سے سن لیں، 10 سالوں میں دونوں طرف ساری جنگوں میں 1300 سے 1400 لوگ مرے. لیکن سارے عرب میں اسلام پھیل گیا. وہ تلوار سے انقلاب نہیں آیا تھا، وہ فکری انقلاب تھا، ذہنوں کے اندر انقلاب آیا تھا. اور وہ میں چاہتا ہوں دوسری چیز کہ آپ سمجھیں کہ ہم نے کیسے اپنی نبی کی سیرت کے اوپر چلتے ہوئے اس ملک کے نوجوانوں کو ذہنی طور پہ آزاد کرنا ہے. 2 چیزیں کی انہوں نے. سب سے پہلے انہوں نے تعلیم کے اوپر زور دیا. انہوں نے کہا کہ اگر چائنا بھی تعلیم حاصل کرنے کے لیے جانا پڑے، علم کے پیچھے چائنا بھی جانا پڑے، تو جاؤ. مطلب ان دنوں میں چائنا جانا کا مطلب کہ اپنی جان کی بازی کھیلنا. اور کہا جب سے تم پیدا ہوتے ہو اور جب تک تم قبر میں نہیں جاتے، علم سیکھو. تعلیم کو انہوں نے عبادت بنا دیا. عالم کا درجہ انہوں نے اوپر اٹھا دیا. جو جہالت کی غلامی تھی اس سے آزاد کیا. اور دوسری آزادی، یہ خاص طور پہ آپ سن لو، دوسری انہوں نے ذہن کیسے آزاد کیے؟ انہوں نے انسانوں کو بتایا کہ یہ جو خوف ہے، پاکستانیوں غور سے سنو، کیونکہ یہ خوف آپ کے اوپر طاری کیا جا رہا ہے آج کل. اس سے میرے نبی نے لوگوں کو کیسے آزاد کیا؟ کیونکہ جو خوف کی غلامی ہے وہ سب سے خوفناک غلامی ہے. میں بار بار لوگوں کو مثال دیتا ہوں کربلا کی. مسلمانوں کی تاریخ میں جو سب سے بڑا سانحہ ہوا، سب سے بڑی ٹریجڈی ہوئی، کربلا کے اندر جب حضرت امام حسین پہنچے تو کوفہ پتا تھا
کہ حضرت امام حسین رائے حق پہ ہیں. ان کو پتا تھا, لیکن یزید کے خوف کی وجہ سے, اس کے ظلم سے ڈر کے انہوں نے ان کی مدد نہیں کی. اور ہمیشہ کوفہ کے لوگوں نے بعد میں پچھتائے کہ کیوں نہیں ہم نے ان کی مدد کی اور اسلام کی تاریخ کی سب سے بڑی ٹریجڈی ہونے دی. تو نبی نے لوگوں کو کیسے آزاد کیا خوف سے؟ انہوں نے کہا 3 سب سے بڑے خوف ہیں انسان کے. سب سے بڑا خوف موت کا خوف. دوسرا خوف کہ میں ذلیل نہ ہو جاؤں, میں فیل نہ ہو جاؤں. اور تیسرا خوف میری رزق نہ چلی جائے, میری نوکری نہ چلی جائے, میری بزنس نہ بند ہو جائے. یہ 3 خوف کی وجہ سے انسان اپنے ضمیر پہ کمپرومائز کرتا ہے, انسان رائے حق پہ چڑھنے سے ڈرتا ہے. ان 3 خوف کی وجہ سے میں جب پالیٹکس میں آیا تو میں جب پڑھے لکھے لوگوں کو کہتا تھا کہ میرے ساتھ آؤ پالیٹکس میں, اگر پالیٹکس میں کرپٹ لوگ ہیں تو ایماندار لوگوں کو آنا چاہیے. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پڑھے لکھے اور ایماندار لوگ زیادہ تر مجھے کہتے تھے پالیٹکس بڑی گندی ہے, ہمیں ذلیل کر دیں گے. میں آج بھی لوگوں کو کہتا ہوں, یہ جو میرے گھٹیا مخالف 26 سال سے میرے کردار کشی کر رہے ہیں, 26 سال سے میرے اوپر انہوں نے ہر قسم کا کتابیں میرے اوپر گندی لکھوائی, ہر قسم کے میرے اوپر انہوں نے بدنام کرنے کی کوشش کی. لیکن اللہ کی شان دیکھو, آج اب کس تعداد میں آئے ہوئے ہیں اور مجھے حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. کیونکہ میرے پاکستانیوں, یہ اللہ نے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ عزت اور ذلت میرے ہاتھ میں ہے. نہیں تو امیر لوگ, پیسے والے لوگ عزت خرید سکتے, لیکن عزت نہیں خرید سکتے. اور نہیں تو کمزور اور غریب ذلیل ہوتے. ایسا نہیں ہے. اور زندگی موت, یہ بھی میں آج آپ سب کو بتا دوں کہ آج تک کسی نے کوئی بڑا کام نہیں کیا جو موت سے ڈرتا ہے. کوئی فوجی نے آج تک بڑے تخمے نہیں لیے جو موت کے خوف چڑھا تھا. سب سے اونچا پہاڑ جناب اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب جلسے سے خطاب کر رہے ہیں اور تقریباً 12 بجے یہاں پر جشن آزادی بھی منایا جائے گا. بڑی سکرینز لگائی گئی ہیں اور اپنی ٹی وی سکرینز پر آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں. بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر آئے ہیں. کا خوف چلا گیا, پیسے کی لالچ وہ چلی گئی, کیونکہ رزق تو اللہ کے ہاتھ میں. اور ان کو یہ پتا چل گیا کہ کوئی انسان ہمیں ذلیل نہیں کر سکتا. محنت ہم کریں گے, اوپر والا دلوں کے راز جانتا ہے, اور اس کے اوپر ایمان رکھ کے وہ لوگ آزاد لوگ, ان کی پرواز جس طرح اللہ قرآن میں کہتا کہ جب انسان سب سے عظیم مخلوق اللہ کی, انسان فرشتوں سے بھی اوپر چلا جاتا ہے, لیکن جب گرتا ہے جانوروں سے بھی نیچے چلا جاتا ہے. تو ہمارے ہاتھ میں اب پاکستانیوں یہ ذہنی آزادی کی تحریک کہ ہمیں پہلے اعتماد ہونا چاہیے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے, دنیا کے سب سے عظیم لیڈر کی امت ہے. ہم
हमें ये जमीन में चूंटियों की तरह रेंगने की जरूरत नहीं। हम हाथ फैला के दुनिया के सामने क्यों फिरते हैं? हम वो कौम है, पाकिस्तान वो कौम है जो 27वीं रमजान पे पाकिस्तान बना था। अल्लाह ने इस मुल्क को हर किस्म की नेमत दी है, लेकिन कोई भी कौम जो गुलाम होती है, गुलाम ज़हनियत की, वो कभी उसकी परवाज ऊपर नहीं होती। तो दूसरी चीज कि हमने अपने बच्चों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ानी है। मैं जब प्राइम मिनिस्टर था, मैंने रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी बनाई, बड़े बड़े स्कॉलर्स को उसमें बिठाया। उस अथॉरिटी का मकसद यह था कि कॉलेजेस और स्कूलों में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे बच्चों को बताएं, ताकि उनके कैरेक्टर मजबूत हों, ताकि वो ज़हनी तौर पे आजाद हों। और सबसे बड़ी चीज ये कि वो मगरबी तहजीब के गुलाम ना बन जाएं। जब तक उनको अपनी तारीख का, अपने दीन का नहीं पता चलेगा, तो मगरबी तहजीब इतनी इस वक्त छाई हुई है कि हमारे बच्चे उनकी गुलामी करेंगे। और तीसरी गुलामी जिससे हमने आजाद होना है। अब ये मेरे पाकिस्तानियों गौर से सुनो, देखें, पहले तो मैं आप सबको एक बात बता दूं कि मैं कभी भी किसी मुल्क के खिलाफ नहीं हूं, मैं किसी मुल्क का एंटी नहीं हूं। मुझे कहते हैं जी आप एंटी अमेरिकन हैं, मैं एंटी अमेरिकन नहीं हूं। अमेरिका में सबसे ताकतवर पाकिस्तानी कम्युनिटी है जो पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी है। ये ताकतवर कम्युनिटी है। हम क्यों एक मुल्क के एंटी हों जिधर सबसे पैसे वाले हुनरमंद प्रोफेशनल्स पाकिस्तानी बैठे हुए हैं? और दूसरी चीज कि अमेरिका को पाकिस्तान सबसे ज्यादा अपनी चीजें एक्सपोर्ट करती है, हमारी सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट्स अमेरिका को है। तो मैं बिल्कुल एंटी अमेरिकन नहीं हूं। मैं अमेरिका से दोस्ती चाहता हूं, लेकिन पाकिस्तानियों मैं गुलामी नहीं चाहता। मेरे लाहौर के बाशऊर लोगों, गौर से अब सुनना। अब मैं अपनी असल चीजों पे आने लगा हूं, गौर से सुनना, क्योंकि मैंने आज आपको मैंने अपने हकीकी आजादी का रोड मैप देना है। तो ये जरा गौर से सुन लें। मैं ज्यादातर पाकिस्तानियों से बेहतर अमेरिका को भी जानता हूं, मगरबी तहजीब को भी जानता हूं। क्रिकेट की वजह से कई साल मैं उनके बरतानिया में रहा, यूनिवर्सिटी उधर गई, दोस्तियां मेरी थी वहां। मैं उनके कल्चर को अंदर से जानता हूं। अब जो मैं आपको चीज सुनाना चाहता हूं वो ये कि मैं जो उनकी साइकी जानता हूं वो ये, अगर आप उनके पैरों में गिरते हैं वो आपको इस्तेमाल करेंगे, अगर आप उनकी चमचागिरी करेंगे वो आपकी इज्जत नहीं करेंगे, लेकिन अगर
आप अपने मुल्क के मफादात के लिए खड़े होंगे, उनको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन वो आपकी इज्जत करेंगे। तो मैं जब सियासत में आया आज से 26 साल पहले, 2 वजह से मैं पॉलिटिक्स में आया। एक, जिसकी मैं अभी जो चौथी गुलामी है उसकी बात करूंगा, इंसाफ के लिए, और एक इसके लिए जो हम अपनी खुददारी खो बैठे। मैं ये चाहता हूं कि आप चलाएं कि मैं जब 26 साल पहले पॉलिटिक्स में आया था तो मैं क्या कह रहा था, ताकि आपको ये ना लगे कि मैं ऐसे ही लोगों को वरगलाने के लिए, वोट लेने के लिए मैं अमेरिका के खिलाफ बात करता हूं। ये जरा गौर से सुने कि मैं शुरू में जब पॉलिटिक्स में आया था तो मैं क्या कहता था। हमारी तहरीक इंसाफ, अगर आप इसकी फॉर्म देखें तो इसके ऊपर लिखा हुआ है अय्या का नाबुदो व अय्या का नस्ताईन, और वो इसलिए कि जो भी तारीख ज्वाइन करना चाहता है, आपने किसी भी इंसान के सामने झुकना नहीं। करते कभी अमेरिका के सामने, कभी बैंकों के सामने, कभी बैरूनी मुल्कों के सामने। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि तहरीक इंसाफ का नस्ल ये है किया का नाबुदो व अय्या का नस्ताईन, यानी कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं और उसी से ही मदद मांगते हैं, इंसानों के सामने नहीं हम झुकते। पाकिस्तान का मतलब क्या था? ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या मतलब है? ये अल्लाह तेरे सिवा किसी के सामने नहीं झुकूंगा। और ये भी मेरा आपसे वादा है, आज तक ना मैं कभी किसी के सामने झुका हूं, पाकिस्तानियों कभी आपको किसी के सामने झुकने नहीं दूंगा। Will you allow the American government to have CIA here in Pakistan? Absolutely not. मैं ये मेरे पाकिस्तानियों ये आपको इसलिए बता रहा हूं कि मैं वो पाकिस्तानी था जिसको अल्लाह ने सबसे ज्यादा शोहरत दी। पैसा मेरी जिंदगी के मुताबिक बहुत था, मुझे क्या जरूरत पड़ी थी कि अगर मैं जाती मफादात के लिए पॉलिटिक्स में आता, कि जिस इंसान को अल्लाह ने सब दिया था उसको क्या जरूरत पड़ी थी कि 26 साल अपनी जिंदगी के पॉलिटिक्स में गुजारे और इन गंदे लोगों के साथ मथा लगाए। वो इसलिए कि पाकिस्तानियों, मेरे माँ बाप, जब मैं बड़ा हो रहा था हमेशा मेरी माँ ने और मेरे बाप ने कहा कि तुम्हें अंदाजा नहीं, तुम कितने खुशकिस्मत हो कि तुम एक आजाद मुल्क में पैदा हुए हो। हमारे से पूछो गुलामी क्या थी? अंग्रेज के ऑफिस में जाते थे, यहाँ से वीडियो बना लेना, तो आम जो मेरी रेल चल रही है ना, जो उस वक्त इंडियंस थे, उनके लिए सिर्फ चंद इंडियंस को बैठने की इजाजत थी। अंग्रेज के ऑफिस में आप खड़े रहते थे, उनकी कैंटोनमेंट थी, उनके क्लब थे, चेक करना जरा, वो भी वहां कहीं ऐसे लिखा हुआ था कि इंडियंस और कुत्तों को इजाजत नहीं। ये होती है गुलामी। तो मैं बचपन से इस चीज का